इस वीडियो में हम सीखेंगे स्मॉल एक्स से बनने वाली चीजों के नाम और स्मॉल एक्स को लिखने का तरीका। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन्स की जानिब देखिए। ये है स्मॉल एक्स, एक्स। चलें अब हम स्मॉल एक्स से बनने वाली चीजों की जानिब चलते हैं। अपनी स्क्रीन्स की जानिब देखिए। सबसे पहले मुझे बताएं ये क्या है? स्मॉल एक्स। और ये क्या है? जाइलोफोन, चौबी पर्दों का बाजा, यानी एक किस्म का आला। एक्स जाइलोफोन, जाइलोफोन यानी एक किस्म का बाजा। एक्स जाइलोफोन, जाइलोफोन यानी एक किस्म का 24 पर्दों वाला बाजा। चलें अब हम अगली तस्वीर की जानिब चलते हैं। सबसे पहले इस तरफ आइए। ये क्या है? स्मॉल एक्स, और ये क्या है? एक्स-रे। एक्स-रे को हम उर्दू में भी एक्स-रे ही कहते हैं। ये एक किस्म की जोड़ों की तस्वीर होती है जो किसी भी हड्डियों की चोट को जाहिर करती है। एक्स-रे, एक्स-रे। अपनी स्क्रीन्स की जानिब देखिए। अब मैं आपको बताऊंगी कि हम स्मॉल एक्स को लिखते कैसे हैं, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा पिछला दोहरा लेते हैं। सबसे पहले इस तरफ आइए और मुझे बताएं ये क्या है? स्मॉल एक्स। और ये क्या है? एक्स-रे यानी हड्डियों की तस्वीर। और ये बताइए ये क्या है? जाइलोफोन यानी एक किस्म का बाजा। चलें अब नीचे दी हुई लाइंस की तरफ आए। यहाँ पर आप ये बताएं कि हम स्मॉल एक्स को किन लाइंस पर लिखते हैं? दरमियान की 2 लाइंस पर। इन 2 लाइंस पर हम स्मॉल एक्स को लिखेंगे। यानी अगर इन 2 लाइन से स्मॉल एक्स बाहर निकल जाए तो वो गलत हो जाएगा। स्मॉल एक्स लिखने का तरीका ये है। सबसे पहले आप यहां से शुरू करेंगे एक तिरछी लकीर, और फिर यहां से दूसरी लकीर से, यहां से जो पहली लाइन है इस जगह से आप शुरू करेंगे एक और लकीर जो पहली लकीर को कट करेगी या उसको काटेगी। इस तरह ये बन जाएगा स्मॉल एक्स। एक बार फिर से लिखते हैं। पहले आप एक तिरछी लकीर यूं लगाएंगे और फिर ऊपर की तरफ आएंगे और यहां से एक और तिरछी लकीर लगाएंगे जो पहली तिरछी लकीर को काटेगी। इस तरह ये बन जाएगा स्मॉल एक्स। एक तिरछी लकीर और फिर दूसरी तिरछी लकीर जो पहली तिरछी लकीर को काटेगी। एक तिरछी लकीर और फिर दूसरी तिरछी लकीर जो पहली तिरछी लकीर को काटेगी। एक लकीर और दूसरी लकीर, एक लकीर और दूसरी लकीर। चलें फिर से लिखते हैं। एक लकीर और दूसरी लकीर, एक लकीर और फिर दूसरी लकीर, एक लकीर और दूसरी तिरछी लकीर जो पहली को कट करेगी। स्मॉल एक्स को लिखते हुए हमने इस बात का ध्यान रखना है कि स्मॉल एक्स दरमियान की 2 लाइंस पर हो। अगर वो इन 2 लाइंस से बाहर जाएगा तो वो गलत हो जाएगा। चलें हम एक बार फिर से लिखते हैं। एक तिरछी लकीर और फिर दूसरी तिरछी लकीर जो पहली तिरछी लकीर को काटेगी। एक तिरछी लकीर और फिर दूसरी तिरछी लकीर, एक तिरछी लकीर और फिर दूसरी लकीर, एक तिरछी लकीर और फिर दूसरी लकीर,
ایک ترچھی لکیر اور پھر دوسری لکیر. اس طرح ہم لکھیں گے اسمال ایکس. چلیں اب ہم تھوڑا سا دوہرا لیتے ہیں. اسمال ایکس کو لکھنے کا یہ طریقہ ہے کہ ان دو لائنز پر جہاں میں نقطہ لگا رہی ہوں اس طرف دیکھیے، ان دو لائنز پر ہم اسمال ایکس کو لکھیں گے. اسمال ایکس لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے آپ ایک ترچھی لکیر لگائیں گے اور پھر ایک دوسری ترچھی لکیر لگائیں گے جو پہلی لکیر کو درمیان سے کاٹے گی. اس طرح یہ بن جائے گا اسمال ایکس. اب آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی کاپیز میں بھی لکھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ بہتر طریقے سے اسمال ایکس کو لکھنا سیکھ سکیں. اپنی سکرینز کی جانب دیکھیے. اب جو آپ اپنی سکرینز پر دیکھ رہے ہیں یہ سب ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں گے کہ یہ سب کیا ہے. سب سے پہلے اس طرف آئیں اور مجھے بتائیے یہ کیا ہے. بالکل ٹھیک، اسمال ایکس. اسمال ایکس. اسمال ایکس. اب نیچے دی ہوئی لائنز کی طرف آئیں اور سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ اسمال ایکس کو ہم کون سی دو لکیروں پر لکھتے ہیں. بالکل ٹھیک، درمیان کی دو لکیروں پر ہم اسمال ایکس کو لکھتے ہیں، یعنی ان دو لکیروں پر. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اسمال ایکس کو لکھنے کا طریقہ کیا ہے. ویری گڈ، بالکل ٹھیک. سب سے پہلے ایک ترچھی لکیر ہم اوپر سے نیچے تک لگائیں گے اور پھر ایک اور ترچھی لکیر لگائیں گے جو پہلی والی ترچھی لکیر کو کاٹے گی یعنی کٹ کرے گی. ایک بار پھر سے لکھتے ہیں، ایک ترچھی لکیر اور پھر دوسری ترچھی لکیر جو پہلی ترچھی لکیر کو کاٹے گی. اب آپ ان تصاویر کی جانب آئیے. سب سے پہلے مجھے بتائیں یہ کیا ہے. بالکل ٹھیک، زائلوفون یعنی ایک قسم کا باجا. ایکس زائلوفون. زائلوفون یعنی ایک قسم کا باجا. ایکس زائلوفون یعنی ایک قسم کا باجا. اب دوسری تصویر کی جانب آئیں اور یہ بتائیے یہ کیا ہے. بالکل ٹھیک، ایکس رے یعنی جوڑوں کی تصویر. ایکس ایکس رے. ایکس ایکس رے یعنی ایک قسم کی جوڑوں یا ہڈیوں کی تصویر. بالکل ٹھیک. اس ویڈیو میں آپ نے کیا سیکھا. اسمال ایکس کو لکھنے کا طریقہ اور اسمال ایکس سے بننے والی چیزوں کے نام. اب اگر آپ اسمال ایکس کو اور اچھے سے سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں اور ساتھ میں اسمال ایکس کو لکھنے کی بھی کوشش کریں. اس طرح نہ صرف آپ کی پہچان اچھی ہو جائے گی بلکہ آپ کو اسمال ایکس لکھنا بھی بہت اچھے طریقے سے آ جائے گا.